बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद फ़हीम। खैबर पख्तूनख्वा की निगरान काबीना तकरीबन 6.5-7 महीने तक काम करने के बाद अब घर चली गई है। आज किसी भी पहर हम देखेंगे कि उनके डी नोटिफाई होने के हवाले से एक नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा। समरी ऑलरेडी गवर्नर हाउस भेजी जा चुकी है और उस पर दस्तखत होने के बाद ये तमाम लोग साबिकीन शुमार होंगे। 6 महीने के दौरान इन निगरान वज़रा ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की साबिक़ हुकूमत पर जितने इल्ज़ामात लगाए, जितनी लान तान की, जितना बुरा भला कहा गया, इन 6 महीने में उन्होंने सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा और पाकिस्तान के अवाम का वक्त ज़ाया किया। एक भी इल्ज़ाम वो साबित करने में कामयाब नहीं हो सके। शुरू करें BRT से। BRT पे शायद खटक साहब खुद छापे लगाए, बार बार मीडिया को बुलाया, कभी कहा यहाँ छत टपक रही है, कभी कहा ये ठेके पे दिया गया है, कभी कहा गया कि एक प्राइवेट कंपनी को नवाजा गया है, कभी क्या और कभी क्या, लेकिन आखिरी वक्त तक वो एक पाई की करप्शन भी साबित नहीं कर सके। फिर बात हो रही थी कि यहाँ पे सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर भर्ती किए गए, वो प्रोजेक्ट ख़त्म किया गया। तकरीबन हज़ार या तकरीबन 1100 के करीब लोग थे, 1067 लोग थे गालबन। उन लोगों को बेरोज़गार करने की कोशिश की गई और सबको घर भेज दिया गया। जो उनको एक स्टाइपेंड मिलता था, वो थोड़ा बहुत काम करते थे, हुकूमत के साथ बैठ के काम करते थे, मुख्तलिफ महकमों की तशहीर करते थे, उन लोगों को उन्होंने घर बेचा। इल्ज़ाम लगाया कि ये लोग PTI के पे रोल पर थे, पेमेंट उनको खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत करती थी, वो काम PTI के लिए करते थे और वो स्टेट मुखालिफ प्रोपेगेंडा करते थे। एक बंदे पर भी ये साबित नहीं हो सका कि वो सोशल मीडिया 1067 लोग या तकरीबन 1100 लोग, उनमें से किसी एक ने भी स्टेट मुखालिफ कोई एक भी ट्वीट, कोई एक भी पोस्ट, कोई एक भी वीडियो डाली हो, कोई भी साबित ना कर सका। और आज वो प्रोजेक्ट ख़त्म होने के बाद 1000 से ज़ायद लोग घर बैठे हुए हैं। ये भी सेहरा इसी हुकूमत को जाता है। फिर मालम जबा स्कैंडल की बात हुई। हुकूमत ने बारहा कहा कि करप्शन हुई है, एक पाई की करप्शन साबित नहीं कर सके। बिलियन ट्री सोनामी की बात हुई कि पौधे खरीदे गए, ज़्यादा पैसों में खरीदे गए, हमारे पास सबूत मौजूद है, FIA का तहकीकात करेगा, मुख्तलिफ इल्ज़ामात आयद किए गए, लेकिन कोई भी काम वो अब तक मुकम्मल नहीं कर सके। और एक पाई की करप्शन भी खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत पर वो साबित नहीं कर सके हैं। 6 महीनों के दौरान, 7 महीनों के दौरान इन तमाम वज़रा के पास, एक आध को छोड़ के, क्योंकि उन्होंने बाद में फिर वापस कर दी थी, सबके पास 1 से ज़ायद गाड़ियाँ थीं, 100 से ज़ायद गाड़ियाँ। ये तकरीबन 24-25 लोग थे, इनके पास 100 से ज़ायद गाड़ियाँ थी। एक बंदे के पास 4-4 गाड़ियाँ भी थीं और एक गाड़ी में उसकी फैमिली इस्तेमाल करती थी, एक वो खुद था। एक हज़रत तो कह रहे थे कि मुझे फॉर्च्यूनर से छोटी गाड़ी चाहिए ही नहीं, बड़ी गाड़ी का अपना एक प्रोटोकॉल होता है, अपना एक शशका होता है, काली गाड़ी ही चाहिए थी उनको, जिससे ग्लासेस भी टिंटेड हो और साथ सब्ज नंबर प्लेट भी लगी हो। तो गाड़ियाँ भी उन्होंने बेतहाशा ली हुई थी। पेट्रोल के बिल एक एक जगह पे बैठ के हैरानगी होती थी। ये बड़े बड़े ATMs थे, इनको 15-20 लाख रुपए से क्या फ़र्क पड़ता था, लेकिन इतने बड़े बड़े पेट्रोल के बिल इन्होंने क्लेम किए थे। हर एक महकमे के अंदर क्लेम किए हुए थे कि महकमा चकरा जाए कि आखिर हम वज़ीर साहब को ये पैसे किस हेड में दें, कहाँ से ला के दें। लेकिन वज़ीर साहब थे कि नहीं, मुझे ये पैसे चाहिए। कहाँ कहाँ पे अदायगियाँ करके ATMs कार्ड थे ये मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज़ के, उन पॉलिटिकल पार्टीज़ को खुश करके यहाँ पे आए थे। लेकिन यहाँ पे वो हुकूमत के अंदर बैठ के सरकार की मशीनरी को बिल्कुल चूस रहे थे, यहाँ पे हमारा खून वो चूस रहे थे। जितने भी DCs और ACs तैनात हो रहे थे, ज़बान ज़द आम है, हर बंदे को मालूम है कि खुलेआम बोली लग रही थी। मुख्तलिफ ओहदों के ओर बैठे हुए लोग, जो जूनियर स्केल के लोग थे वो लगाए जा रहे थे, सीनियर स्केल के लोग जो थे उनको बिठाया जा रहा था, उनको OSD किया जा रहा था। और हर बार लोग यही गिला कर रहे थे कि पैसे ज़्यादा मांगे जा रहे हैं, इस सीट पे इतने पैसे नहीं मैनेज होते, इतने हम दे सकते हैं। इतने इल्ज़ामात लगे और ये इल्ज़ामात की बाहर से नहीं, ये हुकूमत के अंदर लगे हैं। अपॉइंटमेंट्स तक हुई हैं इस निगरान दौर के अंदर। बकौल ANP के, बकौल पीपल्स पार्टी के, बकौल JUI के ख़िलाफ़ से माज़रत चाहूँगा, बकौल पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून, इन तमाम पार्टियों ने इल्ज़ाम लगाया JUI के ऊपर कि जी उनका गवर्नर यहाँ पे अपॉइंटमेंट्स कर रहा है, पोस्टिंग ट्रांसफ़र कर रहा है, उसके पैसे ले रहा है। लेकिन निगरान हुकूमत खामोश थी, इलेक्शन कमीशन खामोश था और अब उन सबको घर भेज दिया जाएगा। सबसे बड़ा सवाल ये है कि इन 6 महीनों का जवाब कौन देगा? ये लोग कहाँ से आए, किस तरह आए, क्यों बैठे और बैठ के इन्होंने क्या कुछ किया, किस तरह से इन्होंने सरकारी वसाइल का बेदरेग इस्तेमाल किया, किस तरह इन्होंने यहाँ पे एक फिरौनियत की बुनियाद रखी और किस तरह से वो लोगों से मिलते थे, क्या कुछ करते थे। चंद एक लोग, जाहिर बात है वो अवामी थे, लेकिन पूरी की पूरी काबीना बदनाम हो रही थी उन चंद लोगों की वजह से, जो कि इसके अंदर आप कह सकते हैं कि ब्लैक शीप्स थी, काली भेड़ें थी।
ان لوگوں نے جس طرح سے یہاں پہ کرپشن کا بازار گرم کیا، لوگ پی ٹی آئی پہ الزام لگاتے تھے، لیکن یہ میں نے ایک سرکاری افسر کے منہ سے سنا کہ پی ٹی آئی کے دور میں سنا تھا کرپشن ہوتی ہے، نظر بھی آتا تھا کہ کرپشن ہوتی ہے، لیکن ان کے دور میں تو نوٹ گنتے ہوئے دیکھیں کہ کس طرح سے نوٹوں کی گنتی ہو رہی تھی، اور وہ رپورٹ بھی ہوا بہت جگہوں پر۔ اپنے لیے پلاٹس لیے انہوں نے کہ جی یہ پلاٹ میرا حقدار ہے، ٹھیکے لیے گئے، ٹھیک ٹھاک کھڑی بلڈنگ، منسٹر صاحب چکر لگاتے تھے کہ جی میں تو خاندانی ٹھیکیدار ہوں، یہ بلڈنگ دوبارہ بننی چاہیے، میں اس بلڈنگ کو دوبارہ بنواؤں گا۔ جو پی ڈی ڈبلیو پی کی میٹنگز ہوئیں، پی ایم ایل این نے وہاں سے لاکھوں کروڑوں بنانے کا راستہ صاف کیا ہوا ہے۔ پی ڈی ڈبلیو پی کی میٹنگز کے اندر شانگلہ کے اندر سڑکیں اپروو ہوئی ہیں، سوات کے لیے اپروو ہوئی ہیں، اور پھر نام دیا گیا ہے تو سیلاب سے متاثر سڑکیں تھی، ہم اس کو اپروو کر رہے تھے۔ تو اگر اتنی ہی بہترین کام تھی تو اور آپ اس کو آفیشلی کر رہے تھے، تو کیوں پی ڈی ڈبلیو پی کی میٹنگ منٹس جو ہیں وہ آپ آفیشلی جاری نہیں کر رہے، کیوں اس کو چھپا کے رکھا ہوا ہے؟ یہ تمام جتنے بھی سیکٹریز ہیں، جتنے بھی ڈی سیز تھے، جتنے بھی اے سیز تھے، ان سب نے ان سیٹوں پر بیٹھنے کی بھی ادائیگی کی ہوئی ہے، اور میکسیمم لوگ تو ویسے تھے جو کہ پیمنٹ کر کے آئے تھے اور پھر ان کو ہٹانے کے یا ان کو ہٹنے سے بچانے کے لیے پیمنٹ ہو رہی تھی۔ چند ایک لوگ جو کہ وہاں پر صاف شفاف بیٹھے تھے، ان کو وہاں پہ بیٹھنے کی پھر قیمت ادا کرنی پڑتی تھی، اور مجبوری یہی تھی کہ پھر وہ سیکٹری صاحبان، وہ جو کمشنر صاحبان تھے، یا وہ وہاں پر موجود سرکاری ملازمین جو تھے، وہ پھر دفتر میں ہی نہیں بیٹھتے تھے، کیونکہ ان سے ڈیمانڈ زیادہ ہوتی تھی، تنگ کیا جاتا تھا ان کو، اور مجبوراً وہ دفتر خالی چھوڑ کے غائب ہو جایا کرتے تھے۔ ایسا بھی تھا کہ لوگ عمرے اور حج پہ نکل گئے، کسی نے کہا کہ جی میرے گھر میں مسئلہ ہے، مجھے چھٹی چاہیے، لمبی لمبی چھٹیوں پہ لوگ چلے گئے اور ان کو چھٹیاں دینی پڑی، ایک ایک سال کی چھٹی پہ لوگ چلے گئے کہ چلو یہ لوگ جائیں گے تو پھر ہم واپس آئیں گے۔ یہ ہوا ہے خیبر پختونخوا میں، لوگ کام نہیں کر رہے تھے، بیوروکریسی کام کرنے کے لیے تیار نہیں تھی کہ ہم یہاں پہ کام کیسے کریں۔ ملک کے اندر جو بدامنی کی فضا شروع ہو گئی تھی، خیبر پختونخوا کے اندر پولیس ٹارگٹ ہو رہی تھی اور ہمیں حکومت نظر ہی نہیں آ رہی تھی۔ آخر میں معلوم ہوا کہ مسعود شاہ صاحب کے پاس جو تمام سابق آئی جی ہیں، انہوں نے بھی کچھ بیان دینا ہوگا، کہ انہوں نے کوئی بیان تک جاری نہیں کیا، خاموشی اختیار کیے رکھی۔ صوبے کے اندر ایک لا قانونیت تھی، صوبے کے اندر کوئی بھی اونرشپ لینے کو تیار نہیں تھا کہ آخر کون صوبے کے اندر بیٹھا ہے، لیکن بالآخر وہ 6 مہینے کا جو سورج تھا، 7 مہینے کا سورج تھا، وہ غروب ہو گیا۔ بات یہ ہے کہ یہ لوگ وہ تھے جو کہ ایم پی اے بھی نہیں بن سکتے تھے، کہیں ایک آدھ بار پہلے بن کے آئے تھے غلطی سے، دوبارہ ان کے پاس اتنی بھی سپورٹ نہیں تھی کہ وہ ایم پی اے بنے۔ وہ آئے، منسٹرز بنے، مراعات لیں اور فائدے لیے۔ کون جواب دہ ہے؟ کس سے جواب لیا جائے گا اور کون لے گا؟ یہاں پہ معاملہ ہی یہ ہے کہ جو آتا ہے وہ اپنا پورا ہاتھ صاف کر کے چلا جاتا ہے، اور لوگ کہتے ہیں کہ جی ہٹا دیا گیا، اس کا حل حتمی نہیں ہے۔ ذمہ دار لوگوں کو اس کے بارے میں سوچنا ہوگا کہ جنہوں نے یہاں پہ 6-7 مہینے میں مال بنایا، جتنی ادائیگیاں کر کے وہ یہاں پہ تعینات ہوئے، انہوں نے اپنے وہ پیسے پورے کیے، بلکہ سود سمیت پورے کیے، وہ کہاں سے پورے ہوئے؟ اور اس ملک کا آخر ہوگا کیا؟ ہر بندہ آئے گا، کرپشن کرتا جائے گا اور پچھلے کو بخشواتا جائے گا، اور ہم پھر کہیں گے کہ جی اگلی بار اس سے اچھی حکومت ہوگی۔ کب تک ہم پرانے کاموں پر مٹی ڈالتے رہیں گے؟ اس نگران کابینہ کے اندر جو لوگ تھے، ان سب کا احتساب ہونا چاہیے، تاکہ دوبارہ کوئی بھی آ کے اس ملک کو لوٹنے کی کوشش نہ کرے۔